अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए नूर सुल्तान के एपिसोड 45 लेकर हाजिर हुए हैं। और मैं स्टार्ट करूँ पहले, जो लोग भी नहीं सुनते यार मेरी बात सुन लें। देखिए, नॉवल का मतलब होता है एक स्टोरी, ठीक है। और स्टोरी जो होती है वो फैमिली के साथ भी होती है और फ्रेंड्स के साथ भी होती है। मतलब स्टोरी हम अलग तो नहीं लिखेंगे ना दुनिया से, ज़ाहिर सी बात है जो एक नॉर्मल होता है वही सब कुछ लिखेंगे। नॉवल सिर्फ रोमांस नहीं होता और टॉक्सिक में लिख नहीं सकती, बहुत क्लियर ये मेरे रीडर्स को पता है। मैंने तो ज़रा सा ट्विस्ट दिया, वही मेरे रीडर्स से हज़म नहीं हो रहा। पता नहीं आप लोग जब और किसी और का नॉवल पढ़ते होंगे तो कैसे इतने बड़े-बड़े ट्विस्ट को और इतने ज़्यादा मतलब क्या कहूँ मैं उसे, जो महीनों-महीनों ट्विस्ट खिंच जाता है, महीनों-महीनों एक ही चीज़ एग्ज़िक्यूट करते रहते हैं, उनको कैसे बर्दाश्त करते होंगे। मेरे तो 2 एपिसोड में आपने मेरा हाल पूरा कर दिया, आप ही नहीं। तो यार देखें, इस तरह ना करें, मुझे पता है क्योंकि ये रिवेंज बेस्ड है, आपको पता है। बहुत क्लियरली मैंने बहुत बार मेंशन करते हैं रिवेंज बेस्ड। तो रिवेंज जो होता है वो सिर्फ एक ये तो नहीं है कि रोमांटिक है तो रोमांस ही होगा। और मैं ये देखती हूँ कि रोमांटिक जो एपिसोड होते हैं उसी पर व्यूज़ होते हैं, बाकी जो स्टोरी होती है, बाकी जो और चीज़ होते हैं उस पर तो व्यूज़ ही नहीं होते। अच्छा, आप 3-4 दिन पहले का देख लो, उस पर 8,000 व्यूज़ हैं, आप कल की देख लें, अभी तक 1800 हैं। तो ये तो कि मतलब फिर क्या कहूँ मैं, किस किस तरह से क्या क्या चीज़ क्या बोलूँ मैं, क्या मेंटालिटी है फिर आपकी कि सिर्फ रोमांस पढ़ना है आपको, स्टोरी नहीं पढ़नी या कुछ नहीं देखना, सिर्फ रोमांस। तो यार ऐसा तो नहीं हो सकता ना, है ना। हर नॉवल में हर चीज़ होती है। अगर आप खाली एक ही चीज़ पढ़ने के लिए आएंगे तो फिर राइटर को भी अच्छा नहीं लगेगा। तो बराए मेहरबानी हर एपिसोड पर अपना अच्छा सा रिस्पॉन्स दिया कीजिए, अच्छे से अच्छा सा। मतलब यार मैं चाहती हूँ कम से कम 4-5 हज़ार तो व्यूज़ हो ना हर एपिसोड पर। वैसे तो नहीं हो सकता कि एक रोमांटिक एपिसोड हो फिर उस पर इतना लंबा, मतलब इतना व्यूज़ हो। और मैं रोज़ रोमांस भी नहीं लिख सकती और बिना बात के तो बिल्कुल नहीं लिख सकती कि मैं कुछ चीज़ हो ना हो, लड़ाई हो तो रोमांस, कुछ हो तो रोमांस, कुछ हो तो कुछ रोमांस, ये मुझसे होगा नहीं। और ये चलें, अब मैं क्या बताऊँ, मुझे तो मतलब कुछ फ़ील होता है यार कल के ऊपर व्यूज़ देखकर मुझे एहसास हुआ। खैर चलें, आज बहुत प्यारा सा एपिसोड है, जेनिफर और रिबाल के बहुत प्यारे से सीन है, उन्हें ज़रूर पढ़िएगा, मिस मत कीजिएगा। चलें बढ़ते हैं नॉवल की जानिब। क्या हुआ? इसका चेहरा देखकर सुल्तान ने सजाए कहा। शहरयार ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि इसके सामने से हटकर दूसरे सिमत चल दिया। क्या हुआ? जवाब दो हमारी बात का। सुल्तान इसको यूं पलटते देखकर बोला। शहरयार ने अब भी कुछ नहीं कहा। वो आगे बढ़ा और एक शोपीस अपने दाएं हाथ में उठाकर इसे हल्के हल्के उछालते पलटा और पूरी कुव्वत से सुल्तान की तरफ दे मारा, जिसे सुल्तान ने बड़ी महारत से कैच कर लिया। जलील, कमीने, खबीस इंसान, क्या समझ रखा है तूने मुझे? पागल, ये अपने इशारों पर नाचने वाला कोई पपेट। इसने सुल्तान को देखकर गुस्से से कहा, जो इस शोपीस को बड़े इत्मीनान से बेड पर फेंक रहा था। इसका इत्मीनान शहरयार को और सुलगा गया। इसने दूसरा शोपीस उठाया और वो भी पूरी कुव्वत से इसकी तरफ दे मारा। सुल्तान ने इसे भी बड़ी महारत से कैच कर लिया। यार, बचपन का क्रिकेट खेलना अभी तक काम आ रहा है। सुल्तान ने इस शोपीस को भी बेड पर फेंकते हुए हंसकर कहा। तो शहरयार दांत भींच कर इसे देखने लगा। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था और आंखें नींद की वजह से बोझल। जलील, कमीने, तेरी वजह से पूरा दिन थका हूँ और रात को भी सही से नींद नहीं आई। अब सुबह ही सुबह क्यों मेरे सर पर मुसल्लत हो गया है? चल निकल मेरे कमरे से। वो जब भी गुस्से में होता था सुल्तान से इसी तरह बात करता था और सुल्तान को इसका ये अंदाज बुरा नहीं लगता था। शहरयार सुल्तान से सिर्फ 5 महीने छोटा था, लेकिन हमेशा से बड़े भाई वाली इज्जत देता था, इसलिए हमेशा तुमसे मुखातिब होता था। लेकिन गुस्से में वो तुमसे तू हो जाता था। अभी भी इसका गुस्सा अभी भी इसका गुस्से से बुरा हाल था
اور وہ اس کا غصے سے برا حال دیکھ کر ہنس رہا تھا اور ہنستے ہنستے کمرے کی وسط میں پڑی راکنگ چیئر پر بیٹھ کر اس کا انداز ملاحظہ کر رہا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ سلطان کا سکون برقرار تھا۔ مجھ سے پوچھ رہا ہے کیا ہوا ہے؟ مجھ سے؟ شہریار اپنے سینے پر شہادت کی انگلی رکھ کر غصے میں اس کی طرف بڑھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ ہاں تم سے پوچھ رہے ہیں کیا ہوا ہے؟ سلطان نے بڑی معصومیت سے پوچھا، ایسے جیسے اسے تو پتہ ہی نہیں کیا ہوا ہے کہ ہوا کیا ہے۔ سلطان دیکھ میرا دماغ مت خراب کر، میرا دماغ ویسے ہی کل سے بہت خراب ہے۔ پہلے تیرے بتائے ہوئے ڈائیلاگز یاد کریں، اس کے بعد وہی ڈائیلاگز ان لوگوں کے سامنے بولتے ہوئے میرا دماغ چکرا گیا۔ شہریار نے بیٹھ کے کونے پر بیٹھتے ہوئے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھامتے ہوئے کہا، اتنے خطرناک ڈائیلاگ تو نہیں تھے کہ تمہارا سر چکرا گیا۔ سلطان نے اس کو اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھامے دیکھ کر لطیف سا طنز کیا، جس پر شہریار نے اسے خونخوار نظروں سے گھورا۔ میں لکھ کر دوں تمہیں ایسے ڈائیلاگ اور پھر کہوں کہ جا کر میرے دشمنوں کے سامنے میرے لیے بولنا؟ شہریار کا چہرہ اور سرخ ہوا، جس پر سلطان کو اور ہنسی آئی۔ سلطان اگر تو نے ہنسنا بند نہیں کیا نا تو خدا کی قسم میں تیرا حشر کر دوں گا۔ شہریار نے سرخ آنکھوں سے سلطان کو دیکھتے ہوئے کہا، جس کی آنکھیں مسلسل ہنسنے سے بھیگ گئی تھی۔ اس نے بڑی غور سے اس کی پوری آنکھوں میں چمکتے آنسوؤں کو دیکھا۔ ایک دم شہریار کو محجوب بیگم کی کہی ہوئی بات یاد آئی کہ جن لوگوں کی آنکھوں میں ہنستے ہوئے آنسو آتے ہیں وہ لوگ اپنی محبت میں، اپنے رشتوں میں مخلص ہوتے ہیں۔ ان کی بات یاد آتے ہی شہریار کے ہونٹوں پر مبہم سے مسکراہٹ ابھری۔ وہ گہرا سانس لے کر اپنے دونوں ہاتھ میٹرس کے ارد گرد رکھ کر اسے دیکھنے لگا، جو ابھی بھی ہنستا ہوا اسے دیکھ رہا تھا۔ ہنستے ہوئے اس کے چہرے کا رنگ سرخ ہو گیا تھا۔ ہنسو مت، سب پتہ ہے مجھے کتنی سچی ہے تمہاری یہ ہنسی، شہریار نے کہا تو سلطان کے ہونٹوں سے مسکراہٹ یکایک معدوم ہو گئی۔ پھر وہ گہرا سانس بھر کر شہریار کو دیکھنے لگا، جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کب تک چلے گا یہ سب سلطان؟ میں تھک گیا ہوں، مجھ سے نہیں ہوتا یہ سب۔ وہ جب تجھ سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں اور جب تیری اور موم کے بارے میں غلط لفظ استعمال کرتے ہیں، تجھ سے نفرت کی ہر حدوں کو پار کر کے نفرت کرتے ہیں تو مجھے اچھا نہیں لگتا۔ جب وہ تیرے بارے میں اور موم کے بارے میں کچھ غلط کہتے ہیں تو میرا دل دکھتا ہے، میرا دل کرتا ہے میں انہیں جان سے مار دوں۔ خود تو پردے کے پیچھے سے مجھے ڈائریکشن دیتا رہتا ہے، اداکاری تو مجھے کرنی پڑتی ہے ان کے سامنے، اور کتنا مشکل ہوتا ہے اداکار بننا، تجھے نہیں پتا۔ لوگ اپنے محبوب رشتوں کے بارے میں ایک لفظ نہیں سننا پسند کرتے ہیں، اور میں پوری کی پوری نفرت کی داستان سنتا ہوں، اور صرف سنتا ہی نہیں ہوں بلکہ سناتا بھی ہوں۔ تمہیں پتہ ہے اس وقت میرے دل پر کیا گزرتی ہے؟ دل پھٹتا ہے میرا تیرے لیے کچھ بھی کہتے ہوئے، لیکن نہیں، تمہیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ باقاعدہ جو میں کہتا ہوں اس کی اسکرپٹ، اس کے ڈائیلاگ لکھ کر دی جاتی ہے۔ شہریار نے ناراضگی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو سلطان کے ہونٹوں پر پھر مبہم سے مسکراہٹ ابھر گئی، لیکن اس مسکراہٹ میں اداسی گھلی تھی۔ اور تو خبیث کتنا ہے جو
خود ہی یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ دنیا کا پہلا انسان ہوگا تو جو اپنے ہی دشمنوں کو کھلی چھوٹ دے رہا ہے، اور چھوٹ ہی نہیں بلکہ ان کو بار بار خود سے دشمنی نکالنے کا موقع بھی دے رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بھائی کو بھی ان کے ساتھ ملا دیا۔ اور دنیا کا پہلا شوہر ہوگا جو اپنی بیوی کے سابقہ منگیتر کو خود اپنے اور اپنی بیوی کے درمیان آنے کے لیے پیسے دے رہا ہے۔ شہری اور ناراضگی سے بولا۔ سلطان خاموشی سے اس کو دیکھتا رہا۔ اسے خود پتا تھا کہ اس کا بھائی جب بھی ان لوگوں سے مل کر آتا ہے اس کی کیا حالت ہوتی ہے، لیکن وہ بھی کیا کرتا۔ ایک سچ کا پتہ لگانے کے لیے وہ جو کر سکتا ہے، وہ جس حد تک گزر سکتا ہے وہ کرے گا، اور اس حد تک گزرے گا۔ کیا بات ہوئی ہے رات؟ سلطان نے پوچھا۔ اس کے لہجے میں سنجیدگی تھی اور اب اس کے چہرے پر بھی۔ کتنی اذیت پسند ہو تم، کیا ملتا ہے تمہیں اپنے بارے میں ان لوگوں کے نادر خیالات جان کر؟ تمہیں پتا ہے وہ تمہارے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ انہیں تم سے کتنی نفرت ہے؟ شہریار نے کہتے ہوئے رخ پھیرا۔ اذیت پسند نہیں ہیں ہم، سچ کو سننے کی ہمت رکھتے ہیں، سلطان نے کہا تو شہریار نے اس کی طرف دیکھا اور پھر گہرا سانس بھر کر ایک ایک بات اسے بتاتا چلا گیا۔ جیسے جیسے وہ سن رہا تھا ویسے ویسے اس کا چہرہ سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ ماتھے کی مخصوص رگ ابھر کر واضح ہونے لگی تھی۔ لب سختی سے بھیجے ہوئے تھے۔ چہرہ ہی نہیں، گلا اور کانوں کی لو تک بے تحاشا سرخ ہو گئی تھی۔ شہریار نے اس کا چہرہ دیکھا، پھر اس کا ہاتھ اس نے لاکنگ چیئر کی ہینڈل کو بڑی سختی سے پکڑا ہوا تھا، اتنی کہ اس کی شفاف ہاتھوں کی نیلی اور ہری رگیں پھول کر واضح دکھنے لگی تھیں۔ ساری بات کہہ کر شہریار خاموش ہو گیا۔ سلطان نے بھی آگے کچھ نہیں کہا۔ بہت دیر دونوں کے درمیان خاموشی حائل رہی۔ وہ ابھی تک نہیں کھلا۔ بہت دیر بعد سلطان کی ٹھنڈی ٹھاٹھ گمبھیر آواز کمرے میں گونجی۔ بہت جلد کھل جائے گا، تم بے فکر رہو۔ مجھے پتا ہے کہ وہ ابھی میرے سامنے اپنے سارے پتے کھولنا نہیں چاہ رہے، ابھی انہیں مجھ پر پوری طرح اعتبار نہیں ہے، تھوڑا وقت لگے گا۔ شہریار نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ کی پشت پر ہاتھ رکھ کر آہستہ سے تھپ تھپاتے ہوئے کہا۔ اس نے پرسوچ انداز میں ہنکارا بھرا۔ ایک بات پوچھوں؟ شہریار نے اسے سنجیدہ دیکھ کر کہا۔ پوچھو، وہ اسی انداز میں بولا۔ اگر سب کچھ ہماری منشا کے مطابق نہ ہوا تو؟ اگر ہمیں کچھ نہ پتہ چلا تو؟ اگر وہ جیت گئے تو؟ شہریار نے اپنے دل کی بات کہی۔ وہ جانتا تھا رئیس کچا کھلاڑی نہیں ہے، وہ شاطر ہے، شاطروں کا سردار، ایک ایسا انسان جسے شیطان بھی پناہ مانگے، اور وہ کتنا گھنا، کتنا منجھا ہوا کھلاڑی ہے، اس بات کا اندازہ شہریار کو اس ایک سال میں بخوبی ہو گیا تھا۔ پتہ تو اسے پہلے بھی تھا کہ اس کا ماموں کس کیماش کا بنا ہوا انسان ہے، لیکن ساتھ رہتے ہوئے اس کی خباثت اور اس کی چالاکی اور اس کے خبیث ذہن کا اور اندازہ ہو گیا۔ اسے ہرانا بہت مشکل مرحلہ تھا، اور اس کے حلق سے سچ اگلوانا اس سے بھی بڑا۔ شہریار نے کہا تو اس کی بات پر سلطان کے ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ اس نے شہریار کی طرف دیکھا۔ کیا کچھ نہیں تھا اس وقت اس کی آنکھوں میں؟ غصہ، نفرت، وحشت، کسی کو تباہ کر دینے کا عزم۔ ایک لمحے کے لیے شہریار کا دل اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کانپا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ جب سلطان بڑے ٹھہرے لہجے میں بولا، سلطان شطرنج کی وہ بساط ہی نہیں بچھاتا
جس میں اسے ہار جانے کا خدشہ ہو۔ جیت تو ہماری ہے، جیت تو ہمارا ہی مقدر بنے گی۔ ہم سچ کا پتہ لگا کر رہیں گے اور سچ کا پتہ لگا کر اپنی قوم کے گناہ گار کو ایسی سزا دیں گے کہ ان کی روح تک کانپ جائے گی۔ اس دل کو اسی دن قرار آئے گا جس دن سارا سچ ہمارے سامنے ہوگا، اور سچ سامنے آتے ہی فیصلہ آن دا اسپاٹ ہوگا۔ وہ ایک ایک لفظ چبا کر کہہ رہا تھا، آنکھیں لہو چھلکانے کو بیتاب تھیں۔ شہریار کو اس کے یقین پر حیرانی تھی۔ جب اسے پتہ چلا تھا کہ اس کی ماں نے سوسائڈ کی ہے، اس کا پہلا ری ایکشن یہی تھا کہ اس کی ماں ایسا نہیں کر سکتی، ضرور ان کو مارا گیا ہے، اور اس کا پہلا شک رئیس ہی تھا۔ تب وہ چھوٹا تھا، کچھ نہیں کر سکتا تھا، لیکن اب وہ سب کچھ کر سکتا ہے، اور اسی سب کچھ کا پتہ لگانے کے لیے وہ پچھلے 3 سال سے جی توڑ کوشش کر رہا ہے۔ آخر میں اسے صرف ایک ہی راہ سجائی دی کہ شہریار کو ان کے ساتھ ملا کر وہ سچ کا پتہ لگائے، اور شہریار اس کے کہنے پر پچھلے 1 سال سے ان کے ساتھ ملا، ان کے سامنے سلطان کی برائیاں کر کے اس سے نفرت کا اظہار کرتے اس گہرے راز تک پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا جس میں وہ ابھی تک کامیاب تو نہیں ہوئے تھے، لیکن جی جان سے کوشش میں لگے ہوئے تھے۔ انہیں مشکل ہو رہی تھی کیونکہ سامنے کوئی اناڑی نہیں بلکہ ایک خطرناک شاطر دماغ رکھنے والا کھلاڑی تھا۔ اگر وہ سچ ہوا جو تمہارا دل کہتا ہے تو تم یقین کرو، تم سے پہلے میں اسے سزا دوں گا۔ تمہارے ہر آنسو کا، تمہارے رت جگہ کا، تمہاری تکلیفوں کا، ہر ایک چیز کا حساب میں لوں گا۔ شہریار نے اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام کر کہا، کتنی تکلیف ہوئی ہوگی نا ہماری موم کو، کتنی تڑپی ہوں گی وہ۔ ان آخری لمحوں میں انہوں نے ہمیں یاد کیا ہوگا، بابا سائیں کو ہمیں آوازیں دی ہوں گی، بچنے کی کوشش کی ہوگی، کتنی تکلیف ہوئی ہوگی۔ کہتے ہوئے سلطان سسک پڑا۔ شہریار نے آگے بڑھ کر اسے خود سے لگا لیا۔ خاموش ہو جاؤ سلطان، اس طرح مت کرو، وہ وقت دور نہیں جب سب کچھ ہمارے سامنے ہوگا۔ اگر اس شخص نے ہماری موم کو مارا ہے تو تم خود اسے کڑی سے کڑی سزا دو گے، تو ہم خود اسے کڑی سے کڑی سزا دیں گے۔ اس جرم کا حساب ہم خود کریں گے۔ وہ سلطان کا چہرہ اپنے سینے سے لگائے اسے تسلیاں دے رہا تھا۔ تمہیں نہیں پتا شہریار، ماں کے بغیر زندگی بہت مشکل ہوتی ہے۔ ماں چلی جائے تو دنیا کی رونقیں ختم ہو جاتی ہیں، ہمارے لیے بھی ہو گئیں، ہماری تو دعاؤں کے دروازے بھی بند ہو گئے۔ وہ بھررائی ہوئی آواز میں کہہ رہا تھا، ایسا نہیں ہے سلطان، ممی ہے نا، وہ بھی تو ہماری ماں ہے، وہ بھی تو تمہاری ماں ہے۔ شہریار نے اس کی مضبوط شانے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، وہ ہم سے پیار نہیں کرتی، سلطان نے کہا۔ اس کی آواز میں جو تکلیف تھی اس نے شہریار کا دل کاٹ کر رکھ دیا۔ آنسو جن پر وہ بہت دیر سے کنٹرول کر رہا تھا، اس بات پر اس کی آنکھوں سے بہہ کر سلطان کے بھورے بالوں میں جذب ہونے لگے۔ تمہاری ممی بھی ہم سے پیار نہیں کرتی، حاجی رتا بھی ہم سے پیار نہیں کرتے۔ سلطان کسی بچے کی طرح جیسے اس سے شکایت کر رہا تھا، میں تو کرتا ہوں نا تم سے پیار، دادی کرتی ہیں، چاچو چاچی کرتے ہیں، راہب کرتا ہے، محبہ کرتی ہے، تمہارے انکل آنٹی، تمہاری گرینی جینیفر کرتی ہے، بابا سائیں کرتے ہیں، اور سب سے بڑی بات نور تم سے محبت کرتی ہے۔ شہریار نے کہا تو سلطان نے چہرہ اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ شہریار نے بھی اسی وقت اس کی طرف دیکھا۔
इसका पूरा चेहरा आंसुओं से तर था। आंखों में सुर्खी के साथ साथ तकलीफ और अजियत भी रकम थी। शहरयार का दिल किया कि इसकी आंखों से वो अजियत, वो तकलीफ नोच कर फेंक दे, इसके आंसुओं को साफ करके इसके होठों पर मुस्कुराहट बिखेर दे। देखो, बाबा साईं दुनिया में सबसे ज़्यादा तुमसे प्यार करते हैं और ये बात तुम जानते हो। और अब नूर भी तो तुम्हारी ज़िंदगी में है। सॉरी, पीछे आवाज़ें आने लगेंगी क्योंकि हमारे नेबर ने नवरात्रि स्टार्ट हो गई है आज से, तो वो उनका जागरण जो भी कुछ है वो स्टार्ट हो गया। अब मैं कुछ नहीं कर सकती। वो तुमसे कितनी मोहब्बत करती हैं। तो तो जो लोग तुमसे मोहब्बत करते हैं इनको देखो, जो नहीं करते इन्हें रहने दो। वो इसके आंसू को अपनी चौड़ी हथेली से साफ करते हुए मोहब्बत से कह रहा था। तुम्हें पता है शहरी, हमारी मॉम हमसे हमेशा कहती थी कि जितनी मोहब्बत आप हमसे करते हैं ना सुल्तान, इतनी ही मोहब्बत मम्मी से भी किया करें। जितनी इज़्ज़त आप हमें देते हैं इतनी ही इज़्ज़त आप मम्मी को भी दिया करें, वो भी आपकी माँ है। हम अपनी मॉम की कही बात नहीं भूलें। हम इनसे मोहब्बत करते हैं इतनी जितनी हम अपनी मॉम से करते हैं। हम इनकी इसी तरह इज़्ज़त करते हैं, बस वही हमसे प्यार नहीं करती। कोई इस वक्त सुल्तान को देख लेता तो शायद इसे यकीन करना मुश्किल हो जाता। ये वही सुल्तान है जो पूरी कॉरपोरेट सेक्टर में अपनी सख्ती, अपने गुस्से और अपने जलाल के लिए मशहूर है। कोई देखता वो तो अपने भाई के सामने किसी मासूम बच्ची की तरह शिकायत कर रहा था, अपने दिल की बात कर रहा था। इसका भाई इसके दिल की बात सुन रहा था। चलो बिल्कुल खामोश हो जाओ। इसको खुद से अलग करते इसे बाजुओं से पकड़ के उठाते, शहरयार ने कहा और इसका चेहरा हाथों के प्यालों में लेकर इसके दोनों गालों को चूम लिया। सुल्तान ने अजीब सा मुँह बनाकर इसे देखा। मुझे पता है अब तुम्हारे इन गालों को नूर के लम्स की आदत है। मेरा लम्स तुम्हें कहाँ अच्छा लगेगा। शहरयार ने इसके अजीब से मुँह बनाने पर कहा तो सुल्तान के गाल खिफ़्फ़त और शर्म के एहसास से सुर्ख पड़ गए। ओए होए, तुम तो शर्माते भी हो। इसके गालों को चुटकी में बढ़ते हुए शहरयार ने हंसकर कहा तो सुल्तान ने इसे घूर कर देखा। फ्री होने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। अपने गालों से इसके हाथों को हटाते हुए सुल्तान ने बड़े भाइयों वाला रोब झाड़ते हुए कहा, मैं कहाँ फ्री होता हूँ, तुम्ही ने मुझे फ्री होने का परमिट दिया हुआ है। शहरयार ने हंसकर कहा और इसे अपने गले से लगा लिया। तुम फिक्र मत करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, ज़िंदगी के आखिरी सांस तक। जहाँ भी जाओगे अपने भाई को अपने साथ खड़ा पाओगे। वो वक्त दूर नहीं जब हमें सच का पता लग जाएगा। शहरयार इसे तसल्लियाँ दे रहा था और सुल्तान को इसकी तसल्लियाँ बहुत सुकून बख्श रही थी। एक वही तो था इसका गमगुजार, इसका चार का, इसका भाई, इसकी ज़िंदगी, जिसके होने से इसको ढाढ़स बंधी रहती थी। चलो अब टेंशन मत लो, अपना मूड ठीक करो और अपनी बीवी के पास जाओ। इससे अलग होकर शहरयार ने कहा, नूर नहीं है, वो अपने घर गई हैं। सुल्तान ने कहा, कोई बात नहीं, फिर भी तुम अपने कमरे में जाओ क्योंकि मुझे सोना है। इसका बाजू पकड़कर शहरयार ने कहा, तुम्हें नींद हमसे ज़्यादा अजीज़ है। सुल्तान ने पूछा, जी फ़िलहाल। शहरयार ने कहा तो सुल्तान ने इसकी नींद से भरी आंखों में देखा और फिर इस पर तरस खाकर वो वाकई इसके कमरे से निकलकर अपने कमरे में आ गया। अस्सलाम वालेकुम। घर में दाखिल होते ही नूरुलैन ने सलाम किया। आफरीदी साहब जो ड्राइंग रूम में
ड्राइंग रूम के सॉरी ड्राइंग रूम के सोफे पर बैठे सुबह की खबरें देख रहे थे। देखते ही खिल इसको देखते ही खिल उठे मेरी जान। उठकर इन्होंने अपनी बाहें इसके लिए वाक कर दी। वो आकर इनके सीने से लग गई। कैसे हैं आप अब्बू? अपने दोनों हाथ इनके गालों पर रखकर नूरे ने मोहब्बत से पूछा। मैं तो ठीक हूँ और अपनी बेटी को देखकर और ठीक हो जाता हूँ। इन्होंने मोहब्बत से इसके चमकते चेहरे को देखकर कहा और फिर पीछे जेनिफर और रिबाल को देखा। जेनिफर इन दोनों को देखकर मुस्कुरा रही थी, जबकि रिबाल खामोश नज़रों से इन दोनों को देख रहा था। जब भी वो किसी को अपने माँ बाप से मोहब्बत, अपने माँ बाप से लाड करते देखता था तो इसकी नज़रों में आप ही आप एक प्यास उतर आती थी। इसने एकदम अपनी नज़रों का ज़ाविया बदला और इसकी नज़रें किचन से निकलती मुस्रा बेगम पर पड़ी। अरे बेटा आप? वो नूरे और जेनिफर को नज़रअंदाज करती रिबाल के पास आकर बोली। अस्सलाम वालेकुम। रिबाल ने इन्हें सलाम किया। इन्हें देखकर आप इनके इसके होठों पर मुस्कुराहट आई थी। वालेकुम अस्सलाम। इसके सलाम का जवाब देते इन्होंने बेख्तियार इसके सर पर हाथ रखा। अस्सलाम वालेकुम मम्मी। नूरे ने इन्हें अपनी तरफ मुतवज्जो किया। वालेकुम अस्सलाम। आगे आकर इन्होंने इसे अपने गले से लगाकर इसके गाल को चूम लिया। सलाम अंकल, सलाम आंटी। इसने दोनों को ग्रीट किया। इसे सही से सलाम करना नहीं आता था, इंसल्ट ना हो जाए, इसलिए इसने सलाम पर ही इत्तेफाक किया। वालेकुम अस्सलाम दोनों ने कहा और आगे बढ़कर मुस्रा बेगम ने इसे भी खुद से लगा लिया। आप लोग बैठे, मैं आती हूँ। वो इनसे बैठने का कहकर किचन में चली गई। किरण कहाँ पर है अब्बू? नूरे ने चारों तरफ देखकर पूछा। ये रही अबिया। किरण ने किचन के दरवाजे के बीचों बीच खड़े होकर कहा। इसके हाथ में रोलर था, एप्रिन बंधा हुआ था, मतलब वो अम्मी के साथ ब्रेकफास्ट बनवा रही थी। क्या कर रही हो? इसकी हालत देखकर नूरे ने पूछा। आप लोगों के लिए ब्रेकफास्ट की तैयारी। इसने हंसकर कहा। हम लोग करके आए हैं। नूरे ने कहा कोई बात नहीं, फिर कर लेना। मुस्रा बेगम ने इसकी बात सुनकर फ्रिज से कुछ निकालते हुए कहा। ठीक है, आपको तो मैं ना कर ही नहीं सकती। नूरे ने हंसकर कहा। फिर कुछ देर बाद वो सब किचन में मौजूद डाइनिंग टेबल पर बैठे थे। सुल्तान भाई शाम को क्यों आएंगे? आपके साथ क्यों नहीं आए? पराठे सेंटर में रखते हुए किरण ने पूछा। कुछ काम था इन्हें इसलिए, लेकिन शाम में आ जाएंगे। नूर ने प्लेट उठाकर जेनिफर की तरफ करते हुए कहा। जेनिफर ये पराठे खाकर बताइएगा किरण की स्पेशलिटी है ये पराठे। पता नहीं क्या क्या डालती है, लेकिन टेस्ट औसम होता है। नूरे ने कहा तो जेनिफर ने किरण को देखकर एक पराठा उठाकर अपनी प्लेट में रख लिया। लो बेटा आप भी लो। मुस्रा बेगम ने पराठा उठाकर रिबाल की प्लेट में रखा और फिर टेबल पर रखी हर डिश इसकी प्लेट में सर्व की। रिबाल ने इनका ममता भरा अंदाज देखा। इनका अंदाज देखकर इसे अपनी माँ बुरी तरह याद आई थी। इसकी आंखों में नमी उतरी थी, जिसे छुपाने के लिए इसने नज़रें झुका लीं। इसकी माँ भी तो ऐसा ही करती थी। एक एक चीज़ उठाकर इसके प्लेट में रखती थी, इसकी प्लेट भर देती थी और जब तक वो सब नहीं खा लेता था इसके पास से नहीं उठती थी। खाओ बेटा। इन्होंने इसे ऐसे ही बैठे देखकर कहा तो आहिस्ता से इस बात में सर हिलाता खाना शुरू कर गया। इन चारों ने मुस्रा बेगम का रिबाल के लिए ख़ास अंदाज नोट किया था। दोनों बहनों ने आफरीदी साहब की तरफ देखा और इन्होंने अपनी बेटियों की तरफ। फिर वो तीनों ही मुस्कुरा दिए। रिबाल ने ब्रेकफास्ट नहीं किया था।
नूरे और जेनिफर कर चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने वो पराठा पूरा खाया क्योंकि वो मज़े का ही इतना बना था। नाश्ते से फारिग होकर वो लोग ड्राइंग रूम में आकर बैठ गए। आफरीदी साहब रिबाल से बातें करते रहे। बातों के दौरान ही इन्होंने इसकी फैमिली के बारे में पूछा और रिबाल ने जो कुछ इन्हें बताया, इसे सुनकर इन्हें दुख हुआ। जेनिफर इन तीनों के पास बैठी बातें कर रही थी। इसे किरण बहुत पसंद आई थी। वो नूरे से बिल्कुल मुख्तलिफ थी, लेकिन दोनों बहनों की बॉन्डिंग और इन दोनों की मोहब्बत देखकर इसे बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ था कि इसका कोई भाई बहन नहीं था। जेनिफर, अगर आपको घूमने जाना है तो चलें। रिबाल, जो कब से इसके उठने का इंतज़ार कर रहा था, इसको उठता न देखकर मजबूरन इसे खुद ही कहना पड़ा। जी जी जी, वो कहती हुई जल्दी से उठ गई। चलो नूर, तुम और किरण भी हमारे साथ घूमने चलो। इसने उठकर कहा। नहीं, तुम जाओ और एंजॉय करो, हम फैमिली टाइम स्पेंड करेंगे, नूरे ने कहा। रिबाल अपनी जगह से उठकर इसके पास आ गया। चलें, इसके पास आकर कहा। हाँ ठीक है, चलो। अपना हैंडबैग उठाते जेनिफर ने कहा। बेटा, शाम को खाना यहीं खाना, मुज़रा बेगम ने दोनों से कहा, लेकिन देख वो रिबाल को ही रही थी। इन्होंने इतनी मोहब्बत से कहा कि वो चाहकर भी इनकार न कर सका, तो खामोशी से उस बात में सर हिला दिया और फिर जेनिफर को लेकर वहाँ से निकल गया। नूरे, तुम शहरयार से भी कह देना कि वो भी शाम में खाना हमारे साथ ही खाएं। मैं किचन में जाकर शाम के खाने की तैयारी कर लेती हूँ, इन्होंने इसके पास से उठते हुए कहा। जी अम्मी, नूरे ने कहा और फ़ोन उठाकर शहरयार को मैसेज करने लगी। अम्मी, एक बात तो बताएं, किरण ने कहा तो किचन की तरफ जाती मुज़ना बेगम रुक कर इसे देखने लगी। क्या? इन्होंने पूछा। आप रिबाल भाई को गोद लेने का तो नहीं सोच रही? इसने हंसकर कहा तो मुज़ना बेगम इसे घूर कर रह गईं। नहीं, मेरा मतलब है आप इनके साथ इस तरह बिहेव करती हैं, इन्हें इस तरह ट्रीट करती हैं जैसे वो आपके बेटे हों, तो इसलिए मुझे ऐसा लगा। और वैसे भी इनके माँ बाप नहीं और आपके पास बेटा नहीं, तो मुझे ख्याल आया कि कहीं आपके इरादे इन्हें गोद लेने के तो नहीं। अगर ऐसा कोई इरादा हो तो मुझसे राब्ता कीजिएगा। वकील साहिबा सारे कागजात बनवा लेंगी, वो भी बिना किसी फीस के, इसने हंसते हुए कहा। तो इसने हंसते हुए कहा तो मुज़ना, ओके, अब पता नहीं क्या लिख गया। मुज़ना बेगम नफ़ी में सर हिलाते किचन की तरफ चली गई, जबकि इनकी बात पर नूर और आफरीदी साहब हंसने लगे। मत छेड़ा करो अपनी अम्मी को, नूरे ने कुशन उठाकर इस पर उछालते हुए कहा। अब यह आपने नोट नहीं किया, ब्रेकफास्ट करते हुए मुझे हमारी अम्मी इनकी अम्मी लग रही थी, वो हंसकर कह रही थी। इसकी आवाज़ें किचन तक पहुंच रही थी। किचन में काम करती मुज़ना बेगम इसकी बातों पर अफसुर्दगी से मुस्कुराने लगी। तुम्हें क्या पता किरण, मुझे इस बच्चे को देखकर क्या एहसास होता है। अगर मैं तुम में से किसी को भी बताऊं, तो तुम में से कोई भी मेरा यकीन नहीं करेगा। इसे देखती हूँ तो ऐसा लगता है मेरी प्यासी ममता सैराब हो रही है। इसे देखती हूँ तो ऐसा लगता है जिगर का तीसरा टुकड़ा मिल गया हो। वो चॉपर पर कटिंग करते हुए सोच रही थी। आंखों से आंसू खुद ब खुद बहने लगे थे। इकबाल जेनिफर को लेकर सबसे पहले लोधी गार्डन गया। इसके बाद वो इसे लेकर कुतुब मीनार आया था, क्योंकि इसे कुतुब मीनार का नाइट शो देखना था, जो कि रात को 8 बजे शुरू होता था। इस वक्त 7:30 बज रहे थे। सभी लोग नाइट शो देखने के लिए रुके हुए थे। कोई पत्थरों पर बैठा था, कोई रेलिंग थामे खड़ा था, तो कोई बेंच पर बैठा था।
बेंच पर इसे जगह नहीं मिली तो वो भी एक पत्थर पर बैठ गई और साथ में रिबाल को भी बैठने के लिए कहा। वो खामोशी से इसके करीब बैठ गया। इनके आसपास ही कुछ लड़कियां बैठी थीं जो नामहसूस तरीके से रिबाल को ही देख रही थी और आपस में सरगोशियों में बातें कर रही थी। रिबाल इन सब से बेनियाज बना सामने देख रहा था। रिबाल ने बेबी ब्लू कलर की शर्ट और बेज कलर की पैंट पहनी हुई थी। शर्ट के आस्तीन को कोहनी तक फोल्ड किया हुआ था। हाथ में ब्राउन कलर के लेदर की रिस्ट वॉच बंधी हुई थी। ब्राउन कलर के ही बूट्स पहने हुए थे। वो इस लुक में इतना हैंडसम लग रहा था कि लड़कियों की नज़र इस पर से हट नहीं रही थी। जेनिफर ने इन लड़कियों को देखा और फिर सबसे बेनियाज बने रिबाल को। सुनो, वो सब तुम्हें देख रही हैं, इसने रिबाल के कान में आहिस्ता से कहा। रिबाल इसके कहने पर चौंका और इन लड़कियों को देखने की बजाय जेनिफर को देखने लगा। अरे मैं नहीं, वो लड़कियां तुम्हें देख रही हैं, इसने आंखों के इशारे से कहा। लेकिन रिबाल ने फिर भी इनकी जानिब नहीं देखा। अरे मैं कह रही हूँ, मैं नहीं, वो लड़कियाँ, जेनिफर ने मुसलसल इसे खुद को देखते हुए कहा। नाइट शो देखना है ना, इसने संजीदगी से पूछा। हाँ, इसने इस बात में सर हिलाया। तो फिर इसी पर ध्यान दे, इधर उधर देखने की जरूरत नहीं है। इसने एक लम्हे में इसे झिड़क कर रख दिया। जेनिफर मुंह बनाकर इसे देखने लगी और फिर आंखें छोटी करके इन लड़कियों को घूरा जिनकी वजह से इसे डांट पड़ गई। बदतमीज, पता नहीं खुद को क्या समझते हैं। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ा रही थी, लेकिन इसकी बड़बड़ाहट इतनी तेज थी कि रिबाल को साफ सुनाई दे रहा था। इसने कुछ नहीं कहा, लेकिन टेढ़ी नजरें करके मुसलसल इसे घूरता रहा, जो मुंह फुलाए सामने कुतुब मीनार को देख रही थी, जहां पर लाइटिंग होनी शुरू हो गई थी। म्यूजिक ऑन हो चुका था। लाइट और म्यूजिक के ऑन होते ही जेनिफर ने अपना फ़ोन निकाला और कैमरा ऑन करके वीडियो बनानी स्टार्ट कर दी। शो शुरू हो चुका था। लोगों की नज़रें कुतुब मीनार पर थीं और रिबाल की नज़र जेनिफर पर थी, जो शो देखते हुए बच्चों की तरह खुश हो रही थी। जैसे जैसे लाइटिंग बदल रही थी वैसे वैसे इसके एक्सप्रेशन बदल रहे थे। रिबाल इसको यूं खुश देखकर नफ़ी में सर हिलाने लगा। कैसे कैसे चीज़ें लोगों को खुश करती हैं, कैसी कैसी चीज़ें लोगों को खुश करती हैं, इसने दिल में सोचा और सर झटक कर अपने बूट की एड़ी ज़मीन पर मारने लगा। करीब 10 मिनट बाद शो ख़त्म हुआ। शो ख़त्म होते ही चारों तरफ तालियों की आवाज़ गूंज उठी। इतने तो खुश इंडियंस नहीं थे जितनी वो खुश थी। शो देखकर इसने जितनी शिद्दत से ताली बजाई, रिबाल ने चौंक कर पहले इसे फिर सबको देखा। आसपास के कुछ लोग इसे इतनी शिद्दत से तालियां बजाते देखकर इसे देखने लगे थे। वो तालियां बजाते हुए खड़ी हो गई थी। इसे देखकर रिबाल भी जल्दी से खड़ा हुआ। बस इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं है। रिबाल ने अपने मजबूत हाथ में इसके दोनों हाथ थाम लिए। जेनिफर ने इसे चौंक कर देखा, फिर नाराज़गी दिखाते एकदम अपने हाथ इसके हाथ से खींच लिए। रिबाल ने बड़ी नागवारी से इसकी इस हरकत को देखा, लेकिन फिर इसे खुद भी एहसास हुआ कि इसे इसका हाथ नहीं पकड़ना चाहिए था। अब यहाँ कुछ नहीं होगा, तो बराए मेहरबानी यहाँ से चलें, हमें डिनर पर जाना है, जाते जाते काफ़ी देर हो जाएगी, इसने कहा तो जेनिफर ने इसे चलने का इशारा किया। इसके इशारे पर वो आगे चलने लगा और जेनिफर इसके पीछे पीछे। एग्जिट पर भीड़ थी। भीड़ को देखकर इसने बेख्तियार ही रिबाल का हाथ थाम लिया। वो जो इससे आगे था, अपने हाथ के पकड़े जाने पर चौंक कर इसने देखा, भीड़ बहुत है, मैं खो जाऊंगी,
اس نے معصومیت سے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا۔ سامنے جلتی بڑی بڑی زرد روشنیوں میں اس کی نیلی آنکھیں بے تحاشا چمک رہی تھیں۔ کچھ دیر کے لیے ربال اس کی سمندر جیسی نیلی آنکھوں میں دیکھتا رہا، پھر سر جھٹک کر رخ پھیر لیا۔ دل کیا کہ ابھی کچھ دیر پہلے جس طرح اس نے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچا تھا وہ بھی اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچ لے، لیکن پھر بھیڑ کو دیکھ کر اس نے اپنے دل میں اٹھتی اس خواہش کو دبا دیا۔ کچھ دیر میں وہ باہر آ چکے تھے۔ باہر آ کر اس کی نظر ایک اسٹال پر پڑی۔ وہ چوڑیوں کا اسٹال تھا۔ مجھے وہ لینی ہے۔ اس نے چوڑیوں کی طرف اشارہ کیا اور ربال کی بات سنے بغیر آگے بڑھ گئی۔ وہ جے پوری چوڑیوں کا اسٹال تھا۔ واو کتنی پیاری ہے۔ اس نے چوڑیاں اور کڑے اٹھا کر دیکھتی اور پھر جو اسے پسند آئے وہ سب لینے لگی۔ ربال سینے پر ہاتھ باندھے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو مسلسل اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ اس نے اپنی پسند کی چوڑیاں لی اور واپس آ گئی۔ چلیں یا اور کچھ لینا ہے؟ ربال نے طنزیہ پوچھا۔ نہیں اور کچھ نہیں۔ اس کے طنز کو سمجھے بغیر اس نے بڑی سادگی سے جواب دیا تو وہ گہرا سانس بھر کر خود پر ضبط کرتا گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی جینیفر چوڑیاں پہننے لگی، جبکہ وہ کٹ لیتے گاڑی کو پارکنگ سے نکالنے لگا۔ سنو ربال، مجھ سے یہ چوڑیاں نہیں پہنی جا رہی، پلیز تم پہنا دو۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑی چوڑیاں اور کلائی اس کے آگے کر کے نرمی سے کہا تو بے اختیار ربال کے پیر بریک پر پڑے تھے۔ اس نے چونک کر جینیفر کو دیکھا، آنکھوں میں بے یقینی اور غصہ بیک وقت آیا تھا۔ گاڑی کے اندر اندھیرا تھا جس کی وجہ سے جینیفر اس کی آنکھوں میں اترتی غصے کی لالی کو نہیں دیکھ پائی تھی۔ پلیز پہنا دو، دیکھنا یہ مجھ سے پہنی نہیں جا رہی۔ اس نے اپنے دائیں ہاتھ میں چوڑی پہننے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ پلیز۔ اب کہ اس نے اپنی کلائی سے نظر ہٹا کر ربال کی طرف دیکھا تو اس کی نظروں میں التجا دیکھ کر نہ جانے کیوں لمحے بھر کو اس کا غصہ مان پڑ گیا۔ وہ لڑکی اس کا ضبط آزما رہی تھی اور ہر قدم پر آزما رہی تھی۔ ربال نے خود پر ضبط کیا اور جھجکتے ہوئے ایک ہاتھ میں اس کی نازک کلائی تھامی اور دوسرے ہاتھ سے اس سے چوڑیاں لے لی۔ اس کے ہاتھوں کا لمس جینیفر کے دل کو چھو رہا تھا، جبکہ ربال کے ہاتھوں میں ایک دم پسینہ اترا تھا۔ چوڑیوں کی کھنک گاڑی کی خاموشی میں جیسے ایک مدھر ساز پیدا کر رہی تھی۔ اس کی نظر جھکی ہوئی تھی، جبکہ جینیفر کی ایک نظر اس کی جھکی نظروں پر تھی۔ اس کے مضبوط ہاتھ میں چوڑیاں لرز سی گئیں۔ آہستہ آہستہ اس نے ایک ایک چوڑی جینیفر کی کلائی میں ڈالنی شروع کی، ایک کے بعد ایک چوڑیاں پہناتے ہوئے۔ اس کی عجیب حالت ہو رہی تھی۔ وہ چوڑیاں پہنا رہا تھا۔ جینیفر نے ہاتھ بڑھا کر کار کے اندر کی لائٹ آن کر دی۔ لائٹ آن ہوتے ہی اس کی سفید کلائی پر رنگ برنگی چوڑیاں جگمگا اٹھیں۔ ربال نے بڑے غور سے اس کی کلائی کو دیکھا۔ اس کی نازک شفاف کلائی پر رنگ برنگی چوڑیاں بے حد بھلی لگ رہی تھیں۔ ساری چوڑیاں پہنا کر ربال نے آہستہ سے اس کی کلائی کو چھوڑا۔ آپ کو پتہ ہے ربال، جب سنجیدہ لوگ ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہار جاتے ہیں تو بہت اچھے لگتے ہیں۔ ربال نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، آنکھوں میں سنجیدگی کے ساتھ ایک انجان سی نرمی اتر آئی تھی۔ جینیفر نے اس کی طرف نہیں دیکھا تھا، بس اپنی کلائیوں پر ہاتھ پھیرتی وہ سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ ربال کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اس سحر انگیز ماحول سے اپنا دامن بچا کر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔
जेनिफर ने चोर नज़रों से इसे देखा और हौले से मुस्कुरा दी। हाँ जी जनाब, कैसा लगा आपको आज का एपिसोड? पड़ गई आपके कलेजे को ठंडक? आ गया आपको सुकून? बताइएगा ज़रूर। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अपना ध्यान रखिएगा, अपना का ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।